अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फत्ताह। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाह का करोड़ों एहसान है, कितना भी शुक्र करो तो कम है अल्लाह का, कि अल्लाह ताला ने आज हमको फिर से एक बार इल्म की मजलिस में लाकर जोड़ दिया है। अल्लाह हमारे वक्तों में बरकत दे और हमारे जहनों को खोल दे, यही दुआ है। और अल्लाह सबके आने को बैठने को कबूल फरमाए। और चलिए आज हम करते हैं इंशाल्लाह, पिछले हफ्ते जो हमने पढ़े थे उसको थोड़ा सा रिवाइज करके हम आगे का शुरू करते हैं, ताकि हमारा वक्त के हिसाब से हम चलते रहे, वेस्ट ना हो। ठीक है। हमने जो पिछले हफ्ते करे थे वो नई बहनें पहले देख लें क्या हमने पढ़े थे, उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। अच्छा, हमने जो पढ़े थे हुर्फे तहजीब में, हमने जो पढ़े थे, हमने पिछले हफ्ते पढ़े थे ना। आप सबने होमवर्क भी करके डाला था। अलिफ मद आ, अलिफ मद आ और बा अलिफ बा, उसको पढ़े थे हमने। अलिफ जोड़ने से क्या होता है, वॉवेल्स जोड़ने से, है ना। वॉवेल्स जोड़ने के हमारा क्लासेस चल रही है, वॉवेल्स के बारे में हम पढ़ रहे थे। तो उससे हमने कैसे जुमले बनाए, सबने आपने होमवर्क बना के डाले, लिखे भी थे माशाल्लाह। आ बा पा, उससे हुर्फ भी बनाए थे। अब हम आज जोड़ेंगे उसको वाव। ठीक है, अब हम वाव जोड़ के आज कैसे जब बनते हैं उसकी भी प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह। अब देखिए यहाँ पे तो अलिफ मद आ और वाव का नहीं लिखा हुआ है, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि अलिफ मद आ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पे वाव और उसको हमजा जोड़ने से ये आओ बनता है। हमको आवो लिखना है। तो एक बार इंशाल्लाह, ये वॉवेल्स में हमने बताए थे पिछली बार भी कि हमजा लगाने से अ की आवाज आती है, आ ओ, है ना। और ये जैसा ये हम अलिफ मद आ, उस पे हम ये पे हमजा लगाए तो ये क्या बन गया, आए, है ना। इसी तरह से हम अगर अलिफ मदा छोटी ई पे अगर हम हमजा लगाते हैं तो क्या बनता है, ये आई, है ना, आई। ऐसे हमारे लफ्ज बनते हैं इस तरह से, जैसा आपने पढ़ा था पिछले हफ्ते, लिखा था कि आना, ठीक है, आटा, ये सब ऐसे ही हमारे हुरूफ बनते जाएंगे। ठीक है। अभी हम देखते हैं यहाँ पे, बा को हम अगर वाव जोड़ते हैं तो वो बो बनता है? इससे भी हम जुमले बना के देखेंगे इंशाल्लाह। पे को हम वाव जोड़ते हैं तो वो पो बनता है ना। पो लिखने के लिए हम क्या, कि पे को वाव जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, वो पो। अब इसमें मारूफ आवाज होती है और मजहूल आवाज होती है। पो जो है ना, ये पो पो पूरा लिखना है तो ये वाला पो हम इस्तेमाल लिखेंगे, पो रे अलिफ रा। ठीक है। अब इसी को हम पौधा लिखना है तो ये क्या उसको बोलेंगे, मजहूल आवाज, पौ लिखेंगे ऐसा ही। लेकिन जुमला देख के हम पढ़ते हैं ना, पौ, है ना, पौधा। क्योंकि हमने पहले भी बताए थे कि उर्दू में हर जगह जेर जबर पे साकिन लिखा नहीं होता है। जुमले के एतबार से हमको खुद को जोड़ के जुमला पढ़ना है। ये पौधा अच्छा है, तो मैं ये नहीं लिखूंगी ये पौधा अच्छा है, नहीं पढ़ूंगी। मैं इसको पढ़ूंगी ये पौधा अच्छा है। और काम पूरा हो गया तो मैं ये पौ नहीं लिखूंगी, मैं लिखूंगी ऐसा ही, लेकिन उसको पढ़ूंगी कैसे, पूरा, पे वाव पो रो रे अलिफ रा, पूरा। ऐसा जुमले के एतबार से हम उसको पढ़ेंगे इंशाल्लाह। आगे इसके फिर बताएंगे जाऊंगे आपको। अब फिर उसके बाद में ते को भी वैसा ही हम, ते वाव तो, ये अलग अलग इसमें जुमले कहीं ना कहीं है, देखिए यहाँ पे भी है, आगे आगे आएगा। ये मश्क है क्योंकि हमारी, तो हमें पूछने के लिए है आपको, क्या आज मैं बाद में इसको पूछूंगी आपको क्या लिखा हुआ है। ते वाव तो पढ़ सकते हैं, है ना, काम हुआ तो, है ना। अब इसी तरह से हम तौबा लिखना है तो भी यही तो लिखेंगे, लेकिन हम इसको कैसे पढ़ेंगे, तौबा। हाँ, ये भी बताएंगे हम कैसे आता है तौबा का, यहाँ कैसा आता है बाद में इंशाल्लाह। तो ये तो ऐसा हमको पढ़ेंगे, इसको मजहूल आवाज पढ़ेंगे, यानी मारूफ और मजहूल आवाज जब कभी लगती है वो हमें जुमले के एतबार से लगा के पढ़ना है। इसी तरह से टे वाव टो, पे वाव पो, टे वाव टो, जो, हो। अब यहाँ पे देखिए, दे दाल वाव दू भी होता है। अब इस पे पेश लिखा है इसलिए हम दू पढ़ेंगे इसको, हाँ। दाल वाव पेश दू, और रे दूर हो गया, ये दूर लिखना है तो हम ऐसा लिखेंगे, और हम ऐसा ही लिखेंगे, इस पे कोई जेर जबर पेश नहीं है तो ये दौर भी बन सकता है।
اور ابھی سمجھو یہ دور نہیں، اس پہ پیش نہیں لکھا ہے، لیکن یہ لکھا ہے دور کے لیے، وہ بہت دور ہے، تو ابھی بھی ہم یہی لکھیں گے، کبھی پیش نہیں لکھا ہوتا ہے۔ لیکن ہم کیا کریں گے، جملے کا ایسا ہے، جملہ کون سا ہے اس کے اعتبار سے ہم لگا کے اس کو پڑھیں گے۔ امید کرتی ہوں یہ سمجھ میں آیا ہوگا آپ کو، کیونکہ دو، دو، یہ سب ہے نا، زیر زبر پیش ہر وقت نہیں لکھا ہوتا ہے، جملے کے اعتبار سے یہ دور ایسا ہے نا، وہ دور ویسا تھا، تو ہم یہ دال واو رے لکھیں گے، تو سمجھ میں آ گیا۔ اب وہ بولیں گے وہ لڑکا دور کھڑا ہے، تو ہم یہ دور ہی لکھیں گے، زیر زبر پیش نہیں ہوگا، لیکن ہمارا جملہ کیسا ہے، لڑکا دور کھڑا ہے تو نہیں ہو سکتا، دور کھڑا ہو، تو ہمیں سمجھ میں آتا ہے نا کہ یہ دور لکھا ہوا ہے۔ ہر جگہ پہ زیر زبر پیش نہیں لکھا ہوتا، کہیں کہیں پہ لکھا بھی رہتا ہے۔ اسی طرح سے دیکھیے راوا پیش رو لکھا ہوا ہے، ریوا پیش رو لکھا ہوا ہے، سو لکھا ہوا ہے، جیسا بھی سوئی لکھنا ہے ہم کو، تو ہم یہ لکھیں گے سو، اور یہ حمزہ پہ ہم، یہ عیا پہ ہم حمزہ لگائیں گے، سو ای کی آواز کرے گی وہ، ہے نا، ایسا۔ اسی طرح سے اگر ہم کو سولی لکھنا ہے تو ہم یہی لکھیں گے، مگر ہم اس کو کبھی پیش لگاتے کبھی نہیں۔ لڑکا سولی پر چڑھ گیا تو یہ سولی آئے گا، ہاں، تو ہم اس کو پیش نہیں بھی لگا ہوگا تو اس کو سولی پڑھیں گے، اس کو سولی نہیں پڑھیں گے ہم لوگ۔ سمجھ میں یہی فرق ہے مجہول اور معروف کا، ٹھیک ہے۔ اب یہ دعا واو دو، دعا واو زو، ایک منٹ میں نے یوٹیوب نہیں آن کیا، سوری سوری، ہاں آن کیا ہے نا، سوری، ہاں آن کیا ہے، معاف کرنا۔ چلیے ابھی یہ دعا واو دو، زو واو زو، اب یہ سین واو سو، سین واو سو بھی ہوتا ہے، سو بھی ہوتا ہے۔ ابھی دیکھیے سو نا، کون سا گولڈ جو ہم سونا خریدتے ہیں اس کو ہم سونا بولیں گے، ہے نا۔ اب بچہ کوئی سویا ہوا ہے، وہ بچہ سونا چاہتا ہے، تبھی بھی ہم یہی سونا لکھیں گے، ہے نا۔ اب ہم کیا بولیں گے، سونے کی قیمت بڑھ گئی ہے، تو یہ سونا لکھا ہوا ہے، ہاں، سونے کی قیمت، جملے میں یہ آئے گا۔ یہ کیسا آتا ہے ہم بتائیں گے آپ کو انشاءاللہ، اب جب ہمارا واحد جمع شروع ہو جائے گا نا، سنگولر پلورل، تب اس کے بارے میں بتائیں گے۔ اب ہم بولیں گے کہ یہ سونا لکھا ہوا ہے، ہاں، تو یہ ہم یہ سو لکھیں گے۔ اب کوئی کوئی کیا ہوتا ہے، سودا ہوتا ہے، دیکھیے سودا خرید لائے، تو ہم یہ لکھیں گے سودا، لیکن ہم اس کو جملہ کیا ہے دیکھیں گے، سودا خرید لائے، ہے نا، منع کے ابا نے سودا خرید لائے، تو ہم کیا لکھیں گے، سودا پڑھے، ہے نا۔ تو پڑھیں گے کیسے ہم اس کو، سودا پڑھیں گے، لکھیں کیسے، سودا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے نو، نون واو نو بھی ہوتا ہے، نو بھی ہوتا ہے۔ اب ہم نور لکھنا ہے تو ہم کو یہی نور لکھنا ہے، نو بھی لکھنا ہے تو ہم کو یہی نو لکھنا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ جملے کے اعتبار سے پڑھیں گے ہم لوگ، ہے نا۔ نو جملے ہیں تو یہ نو آئے گا، ہے نا۔ سورج کا نور بہت تیز ہوتا ہے نا، روشنی یعنی نور کو بولتے ہیں نا۔ قرآن کی کتاب میں جو ہے نور ہے، تو یہ ہم نور لکھیں گے، تو یہ جملے کے اعتبار سے ہم جوڑ جوڑ کے پڑھیں گے۔ جیسا یہ چھ واو چو، چو بھی ہوتا ہے، چو بھی ہوتا ہے، چھ واو چور کے لیے ہم یہی لکھیں گے، اور چوک لکھنا ہے تو بھی ہم یہی لکھیں گے، یہ مجہول ہے اور یہ معروف ہے، چور چوک، دیکھیے چو لکھا وہی ہے، پڑھنا ہم کو جملے کے اعتبار سے ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے اسی طرح سے کو بھی ویسا ہی ہوتا ہے، اس کو دے دو، ہے نا، اس کو دے دو۔ اب ہم کوا لکھنے کے لیے تب ہم یہ استعمال کریں گے۔ اب یہ زیر زبر پیش تسدید بھی آتا ہے، تسدید میں واو کی آواز ڈبل آتی ہے، تو یہ تسدید کا بھی ایک بار انشاءاللہ ہم مشق کریں گے، تبھی ہم اس کے بارے میں بتائیں گے۔ آج ہم یہ واو کو جوڑنے کے بارے میں اچھے سے پڑھ لیتے ہیں۔ اسی طرح سے پے واو پو، ہم نے پڑھے تھے نا، پودا بھی ہوتا ہے، پورا بھی ہوتا ہے، تے واو تو بھی ہوتا ہے، تو بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ دال واو دو، دور بھی ہوتا ہے، دورہ بھی ہوتا ہے، دور بھی ہوتا ہے۔ اسی طرح سے شین واو شو، معروف اور مجہول آواز ہوتی ہے، یاد رکھیں، ہاں، ٹھیک ہے۔ اور شین واو شو، توئے واو تو، فے واو فو، حمزہ واو آؤ، سین واو سو، سو بھی ہوتا ہے، سو بھی ہوتا ہے، پے واو پو بھی ہوتا ہے، پو بھی ہوتا ہے، لام واو لو بھی ہوتا ہے، لوہا لکھنا ہے تو ہم یہی لکھیں، ٹھیک ہے، لوہا، اسی طرح سے پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ساکن لکھا ہوا ہے تو یہاں پہ لو ہی پڑھیں گے، لیکن کبھی نہیں لکھا رہتا، ہاں، تبھی ہم ایک دھات کا نام لوہا ہے، ٹھیک ہے، یہ لوہے کی چیز ہے تو ہم وہی لوہا استعمال کریں گے۔ اسی طرح سے چوہا،
चूहा भी लिखना है तो हम ये चू इस्तेमाल करेंगे। चौ भी बनता है, ये चौड़ा लिखना है तब भी हम ऐसे ही चौ लिखेंगे, रे अलिफ ड़ा। ठीक है। चूहा लिखना है तब भी हम यही चौ इस्तेमाल करेंगे, चू हा। ठीक है। चूरा लिखना है तभी हम यही चू इस्तेमाल करेंगे, चूरा चूरा हो गया बोलते हैं ना, तो ये जुमले के एतबार से हम इसको मारूफ और मजहूल पढ़ेंगे। इसी तरह से डाल वाव दो, नो नून वाव नो, हाँ, 9 9 साल यही लिखेंगे। और नू लिखना है नूर तो भी यही नू इस्तेमाल होगा, नो मजहूल मारूफ और मजहूल। मीम और मो भी होगा, मीम और मुंह भी होगा। ठीक है। मोर के लिए भी हम मो, यही मीम और मो इस्तेमाल करेंगे। हाँ, और मूंगी लिखना है तो भी हम ये मीम वाव और नून ये मूंगी ये मुही इस्तेमाल करेंगे। ये कैसे आएगा नून गोना, इसके बारे में पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अब ये काफ वाव कौ, फे वाव फो है। ठीक है, चले देखिए फे वाव फो यहाँ पे भी है, फे वाव फो यहाँ पे क्योंकि साकिन लिखा तो हम फो पढ़ रहे हैं। इसको भी हम फो पढ़ सकते हैं, कहीं कहीं पे लिखा नहीं रहता, लेकिन हम इसको फो भी पढ़ सकते हैं, फू भी पढ़ सकते हैं। वाव से हम मारूफ और मजहूल हम जुमले के एतबार से पढ़ेंगे। इसी तरह आप देखिए यहाँ पे जुमले जोड़ के लिखे हुए हैं, इसको पढ़ते हैं थोड़ा। ठीक है। क्या लिखा हुआ है देखिए, कूदा, जूता, काफ पे ऊपर पेश लिखा है तो हम कूदा लिखेंगे। जूता, पूरा, चूड़ा, चूहा, टूटा, रूह। रूह लिखने के लिए हम ऐसा लिखेंगे, समझे। खाली हम रे पे पेश लिख के हा नहीं लिखेंगे, ये वावेल आएगा इसके अंदर। रूह, नूह, हाँ, नूह, नूर, नूर, टूर, रूम। अभी हमें रूम लिखी है, पेश लिखा है, इसके लिए रूम पढ़ रहे हैं तो रूम भी पढ़ सकते हैं इसको। ठीक है। सोचा, मोटा, लौटा, लौटा लिखा है ना यहाँ पे, अभी हम इसको लोटा भी पढ़ सकते हैं जुमले के एतबार से। ठीक है। चोर, बोल, गोल। इसी तरह से कहो। अभी देखिए यहाँ पे कहो, काफ को हमने हे बीच में जोड़ दिए और ये वाव। अभी इसकी भी एक बार मश्क होगी इंशाल्लाह। हा को बीच में लाते हैं तो कैसा लिखते हैं, आखिर में आता है तो कैसा लिखते हैं, हमने पिछली बार भी बताए थे इंशाल्लाह। फिर भी एक बार डिटेल में इसका करेंगे इंशाल्लाह। कहो ऐसा लिखेंगे, हाँ। करो, सुनो, ला दो, मानो, डालो, डाल अलिफ डालो, डालो। अब यहाँ पे थोड़ा सा डिफिकल्ट जुमले हैं, देखो मैं बताती हूँ आपको। यूसुफ, हाँ, ये संदूक, संदूक यहाँ पे नून गुन्ना बीच में आता है तो हम अरबी में कैसा नून गुन्ना पढ़ते हैं इसी तरह से पढ़ेंगे, वो कैसे मैं आज बताऊंगी इंशाल्लाह। मजबूत, मजबूत, सूरज, सूरत, रसूल, रसूल, सौदा, पौधा, लौटा, चौड़ा, दौड़ा, फौज। ठीक है। क्योंकि यहाँ पे ये साकिन लिखा हुआ है तो हम इसको मजहूल पढ़ेंगे, दौड़ा, फौज। नहीं तो हम लोग उसको अगर नहीं होता तो जुमले के एतबार से पढ़ते थे, जैसे हमने पूरा पढ़े थे इस तरह से। चलिए ये अभी हो गया हमारा अल्हम्दुलिल्लाह। समझती हूँ, मैं ये समझती हूँ कि सबको समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया तो हम फिर लास्ट में इंशाल्लाह उसके बारे में हम थोड़ा सा और डिटेल में करेंगे। अच्छा अभी जो है, एक मिनट। पिछली क्लास में हमने थोड़ा थोड़ा जुमले लफ्ज जोड़ जोड़ के जुमले बनाए थे, उस पे भी हम थोड़ा सा गौर फिक्र करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा देखिए ये यहाँ पे, हाँ ये देखिए, हाँ हम का बोल रहे थे ना हम, क्या हम हाँ का बताएंगे आपको कि कैसे हाँ इस्तेमाल होता है। देखिए स्टार्टिंग में अगर ह ऐसा आता है, ये जो गोल ह लिखा हुआ है यहाँ पर, हमको उसको जोड़ना है तो उसमें हम मीम जोड़ेंगे तो ये ह ऐसा आएगा, कड़ी वाला ह, और इसको हम मीम जोड़ेंगे, हम बनेगा। ठीक है। ये हम बनेगा। और ये भी वैसे ही है, स्टार्टिंग में अगर हम ह और हम उसको अलीफ जोड़े तो हा बन गया, ये ह है। ये गोल हा स्टार्टिंग में आता है तो ये कड़ी वाला ह बन जाता है। ठीक है। और इसी तरह से हमने उसको अलीफ जोड़ दिया, फिर उसको हमने त जोड़ दिया, फिर हमने उसको गोल चश्मे हाँ पढ़े ना हमने,
हाथ जोड़ दिया तो ये क्या बन गया, पूरा हाथ बन गया, हाथ। इससे हम कोई जुमला बना के देखते हैं। अभी देखिए यहाँ पर, हाथ साफ रख, जुमला पूरा बन गया। हा अलिफ हा थ, अभी हमने कैसा लिखा देखा, इस स्वाद को, छोटी स्वाद को, छोटी शक्ल को हमने अलिफ जोड़ दिया, स्वा बन गया। अब हमने उसको फे जोड़ दिए, स्वाफ बन गया। अब हम रे और ख, दो चश्मे क को हमने दो चश्मे हा जोड़ दिए तो रख, हाथ साफ रख, ये हो गया जुमला हमारा। इसी तरह से अब हम या को भी जोड़ के देखते हैं। हमने बताए थे या के बारे में बताएंगे कि जुड़ते हैं तो कैसे लफ्ज बनते हैं। अब ये छोटी ये है, देखिए, ठीक है, हमने यक्का लिखना है, ठीक है, ये है काफ और काफ। अभी हमने बताया था तशदीद की आवाज डबल होती है, तो क्या उसको आता है, डबल लिखा जाता है काफ को, तो पढ़ा भी डबल जाता है। अरबी में भी ऐसी होता है ना हमको, यक्का, यक्का, हाँ, मुजम्मिल, तमसील आती है तो डबल आवाज आती है। उसी तरह से यहाँ पे देखिए, अभी ये स्टार्टिंग में या आया तो हम लिखेंगे कैसा उसको, ये को, या क्योंकि जुमले के साथ जुड़ा हुआ है ना, जुड़ा हुआ है तो हम ये वाला दो नुक्ते वाला ये लिखेंगे और ऐसा लिखेंगे यक्का, समझा। ये वाला यह स्टार्टिंग में आता है तो हम उसको ऐसा लिखेंगे, दो दो नुक्ते वाला यह लिखेंगे यक्का, ठीक है। इसी तरह से दूसरा भी एक देखते हैं। अभी याद लिखना है तो ये छोटी यह है, उसको हमने, छोटी यह स्टार्टिंग में आया तो दो नुक्ते वाला होगा, उसको हमने अलीफ जोड़ दिए और यहाँ पे दाल लिखिए, याद बन गया, है ना, याद। इसी तरह से या से अभी और कुछ लिखना है हमें, या से जो स्टार्टिंग में आता है उसे या, जी, कोई नाम लिखते हैं तो या को हमने अलिफ जोड़ दिए, या बन गया वाव और रे, या वर, हाँ। तो ये स्टार्टिंग में या आता है तो क्या बनता है, दो नुक्ते वाला या बनता है। इससे आप कोई जुमला बना के देखते हैं हम लोग, है ना। अपना, अलिफ, पे, नून, पे की छोटी शक्ल, नून की छोटी शक्ल, उसको अलिफ जोड़ दे तो क्या बन गया, अपना। सबक, स, बक, सीन छोटी सीन, छोटी बा और एक काफ, सबक, है ना। जो हमने शक्लें पढ़े थे ना, छोटी शक्ल, अपना सबक। अब हमें याद, याद तो हमने बता दी है अभी कैसे, याद स्टार्टिंग में आता है तो दो नुक्ते वाला आता है, याद क, कर हो गया, उसको वाव जोड़ेंगे तो क्या बन गया, करो। आज हमने जो पढ़े ना वाव जोड़ने वाले हरूफ, अपना सबक याद करो। अपना हमने पिछली बार अलिफ जोड़ने वाला पढ़े थे, वावेल्स जोड़ने तो कैसे जुमले बनते हैं ना, इसी तरह से अपना सबक याद करो, ऐसे हमारे जुमले बनते जाएंगे इंशाल्लाह। और भी हम इसमें थोड़ा सा प्रैक्टिस करते हैं। जैसे अभी यहाँ बीच में यह आता है तो देखिए यहाँ पे इसकी प्रैक्टिस करते हैं। अभी ये नून है, ठीक है, नून है, नून से पहले हम दूसरा एक लफ्ज बनाकर देखते हैं। चार हरूफी लफ्ज हमने बीच में पढ़े थे। नून, छोटी नून, ठीक है, उसको हमने छोटी मीम जोड़ दिए, ठीक है। अब इसको हम अलीफ जोड़ दिए, नमा बन गया, है ना, मीम अलीफ मा। अब हमने उसको जे लिख दिए, नमाज बन गया, है ना, नमाज। देख, ये हमने बनाए चार लफ्ज वाले, चार लफ्ज वाले हरूफ बना दिए। इसी तरह से अब हमें बीच में ये जोड़ने वाले हरूफ की भी प्रैक्टिस करते हैं। नून, जब ये बीच में आती है, छोटी या बड़ी या बीच में आती है, तब ये भी ये क्या होता है, दो नुक्ते वाली या बनती है, समझे। अभी जैसे देखें नून, ठीक है, नून की छोटी शक्ल। अब हमने या की छोटी शक्ल भी पढ़े थे, अब हम इसको काफ जोड़ दिए, क्या बन गया, नेक बन गया, क्योंकि ये बीच में आने की वजह से दो नुक्ते वाला हो गया, लेकिन आवाज उसकी ये ही रहेगी, हाँ, ये ही रहेगी। जैसे देखें अभी जुमला बना के देखते हैं, नेक, नेक, है ना, ये भी पढ़े हमने, नेक। लड़का, ला, लाम छोटी लाम, उसको उड़ई जोड़ दिए, लड़, और एक काफ हमने पढ़े थे, छोटी काफ, और उसको अलिफ जोड़ दिए तो क्या बन गया, लड़का। नेक लड़का बन, है ना, नेक लड़का बन। इसी तरह से दूसरा एक और बना के देखते हैं। एक, एक भी ऐसा ही आएगा, अलिफ और या भी, क्योंकि बीच में आ रहा तो दो नुक्ते वाला आएगा। एक लड़की, लड़, काफ को ई जोड़ दिया हमने, एक लड़की है। देखिए आखिरी में ये आया तो ये वाला ये आएगा, ठीक है। एक लड़की के, ये भी लफ्ज के आखिरी में आया लफ्ज के,
تو یہ ایک لڑکی ہے. اب یہاں پہ بیچ میں جڑ کے آیا تو یہ دو نقطے والا آیا. اس پہ اور پریکٹس کریں گے انشاءاللہ، کرنا کریں آپ لوگ. اسی طرح سے دیکھیں ابھی یہاں پہ یہ واو سے بھی واولس پہ جوڑ کے حروف بن رہا ہے ہمارا واو، اور اس کو ہم جوڑ دے را، اور یہ قاف ورق ہے نا، ورق. اسی طرح سے واو کو ہم نے واو کیونکہ کسی کے ساتھ جڑتا نہیں، ہمیشہ الگ الگ صورت میں آتا ہے، آگے اس کے پہلے آتا ہے تو بعد والے حروف پہ جڑتا ہے وہ. تو جیسے کہ با واو کو جڑتا ہے، الف کو جوڑنا ہے تو وہ پہلے ہی آئے گا. ٹھیک ہے، واو، الف وا، اور یہ لام، اور یہ دال، والد، والد ہے نا. دیکھیے یہاں سے والد، کاف الف کا، ادب الف دا بے ہم نے پڑھ چکے ہیں نا، والد کا ادب کرو، کاف چھوٹی اور را کو ہم نے وا جوڑ دیا کرو، ہے نا. والد کا ادب کرو، یہ ہو گیا. اب ہم اس کو تھوڑا سا اور پریکٹس کرتے ہیں انشاءاللہ اس پہ ہی جوڑنے کی. ابھی دیکھیں یہاں پہ لام سے بھی کچھ پریکٹس کرتے ہیں. لام الف لام کو الف جوڑے تو کیا بن گیا لا، اور پھر اس کے بعد نون کو الف جوڑے تو کیا بن گیا ہمارا لانا. جو ہم نے لاسٹ ٹائم سیکھے تھے نا الف واویل جوڑنے کی، عرف یہی پریکٹس ہے اس کی. ٹھیک ہے، ابھی دیکھیں لا، لام کو ہم نے جوڑ دیا لڑ، کاف کو ہم نے الف جوڑ دیا لڑکا. آج بھی ہم نے پریکٹس کی نا وہ. دیکھیں یہاں پہ دیکھیں لڑکا وضو کرتا ہے. اب یہ واو پہلے سٹارٹنگ میں آیا تو الگ سے آئے گا، بعد میں آیا تو جڑ کے آئے گا، آ سکتا ہے. وضو ایسا لکھیں گے، وضو داد واو زو، زو بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہاں پہ جملہ کیا ہے، لڑکا وضو کرتا ہے. لڑکا وضو کرتا ہے کوئی جملہ نہیں بنتا. جملے کے اعتبار سے ہم اس کو معروف اور مجہول پڑھیں گے. یہ آج ہمارا سبق ہوا تھا نا، لڑکا وضو کرتا ہے. اب ہم اچھا یہ دیکھیں میم سے ہم کیا بنا دیں گے، چھوٹی میم اور لام جڑنے سے کیا ہوگا، مل بھی بنے گا، مل بھی بنے گا، ہے نا. مل جل کر کام کرتے ہیں، ہے نا. مل بولتے ہیں نا، مل کر صاف کرو، یہ مل بھی ہوتا ہے، مل بھی ہوتا ہے، مل بھی ہوتی ہے. اسی سے مل، ایسے ہی مل بھی بنتی ہے. اگر جملہ آئے گا کہ یہ کپڑے کی مل ہے تو بھی مل ایسا ہی لکھیں گے، لیکن ہم اس کو کیا کریں گے، زیر زبر پیش کے اعتبار سے جملہ کیا ہے دیکھیں گے. مل یعنی کپڑے کی مل ہوتی ہے، کپڑے کی مل ہوتی ہے تو مل آئے گا، مل نہیں پڑیں گے، ہے نا. مل کر صاف کرو، صاف کرنے کی بات ہے تو مل پڑیں گے. مل جل کر رہو تو ہم مل جل کر پڑھیں گے اس کو ایسے طرح سے. اب اس کے بیچ میں ہم سمجھو میل لکھتے ہیں تو کیسا آئے گا، میم یہ چھوٹی یا اور یہ لام دو نقطے والے آئے گا. میل، میل کو چل صاف کرو بولتے نا، یہ میل ہوگا. ایسے ہی ہمارے جملے بنتے جائیں گے انشاءاللہ، ہم بتاتے جائیں گے آگے بھی. جیسے قید لکھنا ہے دیکھیے، قاف یا دال، کیا بنے گا یہ قید، کیونکہ بیچ میں آیا تو دو نقطے والا بنے گا. ہم؟ اسی طرح سے ہمارا پیر. پیر دیکھیں پیر اور پیر میں بہت کنفیوز ہوتا ہے. یہ پا چھوٹی اور یہ بیچ میں یا آیا اور را، یہ ہم لکھیں گے پیر. اب پیر بھی اسی طرح سے آتا ہے، ہم جملہ دیکھیں گے ہیں. یہ میرا پیر ہے نا، میرا پیر درد، پیر میں درد ہے تو یہ پیر جملے کے اعتبار سے ہم پیر پڑھیں گے. اگر یہاں پہ لکھا ہوگا آج پیر کا دن ہے نا، آج پیر یہاں پہ پیر پڑھیں گے. کیوں یہ پڑھیں گے، ہم لوگ اس کو لکھیں گے یا دو نقطے والا، لیکن کیونکہ یہاں پہ پیر کا دن ہوتا ہے، پیر کا دن نہیں ہوتا ہے نا. آج پیر کا دن ہے، ایسا ہم پڑھیں گے. سمجھے؟ یہ جوڑ جوڑ کے لکھنے والے جملوں کے اعتبار سے ہم پڑھتے جائیں گے، سمجھاتے جائیں گے، آپ کو انشاءاللہ آسانی سے سمجھ میں آئے گا. اب مسجد لکھنا ہے دیکھیے، چھوٹی میم لکھیں گے، اس کو سین جوڑیں گے، پھر اس کو جیم جوڑیں گے اور دال، یہ بن جائے گا مسجد. اس سے جملہ بنائیں گے، مسجد اللہ. اللہ تو سب کو آتا ہے، عربی میں ہم پڑھ چکے ہیں. کاف الف کا، گھر ہے، گھ ہم نے پڑھ چکے ہیں، چھوٹی گ، اس کو ہم نے دو چشمے ہا جوڑ دیے، گھ بن گیا. اس کو ہم نے رے جوڑ دیے، کیا بنا گھر. اور یہ ہ اور لاسٹ میں یہ آتا ہے تو کیسے آتا ہے یہ والا یہ آتا ہے، مسجد اللہ کا گھر ہے. ایسے ہمارے جملے بنتے جائیں گے. آپ کو جملے بتا رہے ہیں صرف جوڑ جوڑ کے لکھنے والے، تاکہ کیسے جوڑ کے لکھیں، کیسے آیا، ایسا دماغ میں سوال آتا ہے نا، اس کے لیے تھوڑا پتا رہے کہ یہ کیسے ہو رہا ہے. اب چلیے اب یہ دیکھتے ہیں.
अब ये काफ है, छोटी काफ, जो इसको छोटी काफ बनाएंगे। आइन भी आता है तो देखो बीच में ऐसी शक्ल लेता है, आइन ऐसी शक्ल आती है, आइन की भी छोटी शक्ल ऐसी होती है, ठीक है। हमने ऐसे भी पढ़ चुके हैं, लेकिन ऐसी भी होती है, बीच में आता है। जैसे काबा लिखना है तो ये का बा, बा। अभी यहाँ हा देखिए, हा आखिर में आता है तो ये हमने बताए थे ना कि ये जो हा बीच में आता, स्टार्टिंग में आता है तो ये हा बनता है, और बीच में भी आता है तो ये हा बनता है, आखिर में आता है तो ये हा बनता है, ऐसा बनता है। जैसे देखिए यहाँ पर का बा, ये का बा है, ठीक है, ये का बा है। ये जो ह है ना, ये ह की निशानी आखिर में ऐसी आती है। ये और कुछ कुछ मिसालें हैं, इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगी कि आखिर में ह आता है तो हम कैसे पढ़ते हैं। जैसे जगह लिखना है हमको, ज, ये जीम छोटी, ये गाफ छोटी, अब ये हा, जगह ऐसा लिखेंगे हम। ये जगह ऐसा नहीं लिखेंगे, ये गलत हो जाएगा उर्दू। ये जो है ना हा झटके वाला हा आएगा, उसको झटके वाला हा बोलते हैं। आखिर में ऐसा है जगह, है ना। और और भी कुछ कुछ लफ्ज होंगे, मैं बताती हूँ आपको इंशाल्लाह। क्योंकि जैसे जैसे हम जुमले पढ़ते जाएंगे ना, उसके साथ में हमको मिलते जाएंगे, तो हम उसके साथ में ही ये पढ़ते जाएंगे। बच्चा लिखना है अभी तो भी ये वैसा ही आएगा। जैसे ये छोटी ब और ये च, हाँ बच्चा, बच्चा अब उसमें तस्दीद आएगी, डबल चा की आवाज आएगी, बच्चा, चा। तो लास्ट में आवाज आए तो ये ऐसा झटके वाला आवाज, ऐसे हमारे जुमले बनते जाएंगे इंशाल्लाह। अभी ये भी देखिए, यहाँ पे एक छोटी का, हम उसको ता जोड़ दिए, कता, अलिफ जोड़ दिए, किताब बन गया। ब, किताब लिखने को देखने को तो किताब लग रहा है, किताब कोई वर्ड नहीं है, तो एक किताब लिखेंगे, है ना, किताब, किताब। अभी देखिए खोलो, अभी वाव जोड़ दी, देखिए काफ छोटी, इसको दो चश्मे हा जोड़ दो, उसको वाव जोड़ दो, क्या बन गया, खो। अब ये लाम और वो, लो, किताब खोलो, समझे। ये जुमला हमारा बन गया, किताब खोलो। एक किताब है, ऐसा भी लिख सकते हैं, है ना। ये यहाँ पे लिखेंगे दो चश्मे, ये आएगा, ये किताब खोलो, ये भी एक जुमला बन गया। ये किताब है, ये भी एक जुमला बन गया, ठीक है। इसी तरह से देखिए, अभी तस्दीद की बात हम कर रहे थे ना, अभी हमको कुत्ता लिखना है तो हमको ये काफ है, एक ता है, और उसके बाद हम क्या लिखेंगे। अक्सर कुत्ता जब लिखते हैं तो तस्दीद होता है, डबल ता की आवाज आएगी, है ना। कैसा आएगा, ये काफ प्लस ता की छोटी शक्ल प्लस ता प्लस अलिफ। ये कुत्ता लिखने के लिए इतने लगेंगे हम, समझे। जबकि हमको किताब लिखने के लिए कितने, तीन हरूफ लगे। कुत्ता क्योंकि चार लगेंगे, क्योंकि तस्दीद आ रही है इसमें, तो डबल आवाज आएगी ता की, इस वजह से, ठीक है। उम्मीद करती हूँ समझ में आया होगा। इसी तरह से अब देखिए गाड़ी लिखा हुआ है यहाँ पे, कैसे लिखेंगे हम। ये सॉरी, गुड़िया लिखा हुआ है। हाँ, अब ये गा पे पेश लिखिए तो इसको हम गु पढ़ेंगे यहाँ पे, छोटी गु, उसको ड़ जोड़ दिए, गुड़ बन गया। अब ये या देखिए बीच में आया ना, अलीफ से पहले आया ये, तो हमको क्या पढ़ेंगे, दो चश्मे वाला, दो नुक्ते वाला या, और उसको अलीफ जोड़ेंगे, गुड़िया, है ना, गुड़िया। और इसी तरह से गाड़ी लिखना है तो अभी क्या करेंगे, गाफ को हमने अलीफ जोड़ दिए, गा, और रे को हमने ई जोड़ दिए, री, गाड़ी, गाड़ी। ई को लास्ट में जोड़े, इसके लिए हम ऐसे ही लिखे। हाँ, और उसके पहले जोड़े, इसके लिए हमने दो दो नुक्ते वाली या लिखे। ये देखिए, ये स्टार्टिंग में भी ये दो नुक्ते वाली या है हमारी। ये गाड़ी है लास्ट में आया ए तो ऐसा आया, ये गाड़ी है, ये गाड़ी है, ठीक है। अब अगर इसी तरह से हम कोई और लफ्ज लिखते हैं इसमें, अगर हम इसकी जगह पे कोई और लफ्ज लिखते, जैसे ये गुड़िया है, अभी हमने गुड़िया पढ़े यहाँ पे, तो कैसा लिखते, ये गुड़िया है ना। अब हम इसी तरह से लिखेंगे इसको चिड़िया, तो कैसे लिखेंगे, ये चढ़, चिड़िया है, ऐसा लिखेंगे, ये चिड़िया है। इस तरह से हम लोग उसके जुमले बनाते जाएंगे इंशाल्लाह। चलिए अब और है ये तो हमने पढ़ चुके ना। हाँ,
देखिए ये भी थोड़ा सा कर लेते हैं। تو ایسے جملے جوڑ جوڑ کے لکھنے سے کیا ہوگا، ہماری پریکٹس اچھی ہو جائے گی اور لکھنا اور پڑھنا دونوں بھی آپ لوگوں کے لیے آسان ہو جائے گا۔ فا، ہم نے فا کی چھوٹی شکل پڑھ چکے ہیں، اس پہ کاف جوڑ دیں گے اور رے جوڑیں گے تو کیا بن گیا، فکر۔ ابھی آپ نے زیر لکھا ہے تو ہم نے فکر لکھے ہے نا۔ اور ایسا ہی اگر اس میں جملے کے اعتبار سے اس کی فکر ہو رہی ہے تو ہم کیا لکھیں گے، فکر ہے نا۔ فخر محسوس ہوتا ہے تو فخر آئے گا، یہ خر خا آ گیا، خ کی آواز ہے، فخر۔ اور اسی میں فقر، فقر آئے گا، فقر و فاقہ بولتے ہیں نا تو یہ قاف آئے گا، فقر۔ فقر و فاقہ کے لیے یہ آئے گا، فقر و فاقہ، ایسا لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اب یہاں پہ دیکھیں فجر لکھا ہوا ہے، فے چھوٹی اس کو ہم نے جیم جوڑ دی اور رے جوڑ دی، فجر۔ اب اس کا جملہ بناتے ہیں، فجر کی کافی کی نماز پڑھ، نماز پڑھ، پیڑ پڑھ رہ، دو چشمے ہا، فجر کی نماز پڑھ، فجر کی نماز پڑھ، ایسے ہمارے جملے بنے گی انشاءاللہ۔ اور یہ یہاں پہ دیکھیں قاف ہے، ٹھیک ہے، قاف۔ اب ہم قرآن لکھنے کے لیے دیکھیں، قاف رے قر، الف مد آ ہم نے پڑھے تھے نا، الگ سے آئے گا، یہ کسی کے ساتھ جڑتا نہیں، الگ سے آتا ہے ہمیشہ، تو یہ قرآن لکھنے کے لیے آئے گا، ہاں، نون لکھیں گے، قرآن، قرآن، ہاں۔ اسی طرح سے آذان لکھنا ہے تو بھی ہم ایسا لکھیں گے، لیکن قرآن لکھنے کے آ کی آواز آئی ہے نا تو یہاں پہ ہم الف مد دا لکھیں گے، یہاں پہ زا کی آواز آئی تو زا کے الف اس کے بازو میں زا لگائیں گے، اذان، اور یہ قرآن، ہاں۔ اسی طرح سے ہمارا یہ دیکھیے کیا الف لفظ لکھا ہوا ہے، قدم، کیسا لکھ پڑیں گے، دیکھیں چھوٹی کاف کریں گے اس کو، دال، قدم، میم لکھیں گے بازو میں، قدم، ہاں۔ ابھی جملہ بنائیں گے، قرآن یاد، یا کو ہم نے بولے تھے نا اسٹارٹنگ میں آتا تو دو نقطے والا، اس کو الف جوڑے تو یا بن گئے، دال، کرو، قرآن یاد کرو، ٹھیک ہے۔ آج کے لیے انشاءاللہ اتنا کرتے ہیں، نئی بہنوں کے لیے تھوڑا سا پرانے بہنوں کا بھی لے لیں گے، ورنہ ٹائم ہمارا ایسے ہی ختم ہوتا جائے گا، ہمارے ریکارڈنگ بھی بند کرنا پڑتا ہے نا۔ چلیے میں امید کرتی ہوں یہ سب بہنوں کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ اب ہم میں آگے بڑھتے ہیں، تھوڑا سا جو ہماری پرانی بہنیں ہیں ان کا تھوڑا سبق لیتے ہیں انشاءاللہ۔ ہاں، یہ ڈرنے کی کوئی بات نہیں، ہم ہر ہفتے انشاءاللہ کچھ نہ کچھ نیا لیتے جائیں گے، تو اس میں اچھے سے ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں وہ، ٹھیک ہے۔ کیونکہ ہمارا 1 گھنٹے کا ٹائم ہوتا ہے تو ہمیں اس میں ساری پریکٹس کرنے ہیں، جملے بھی بنانے ہیں اور لفظ بھی لکھنا ہے، پہچاننا بھی ہے، تھوڑا پڑھنے کی بھی پریکٹس کرنی ہے، تو ہم تھوڑا تھوڑا ہی کرتے جائیں گے انشاءاللہ، لیکن تھوڑا کریں گے اور اچھے سے سمجھ میں آئے ایسا کریں گے، کیونکہ ابھی اور بھی جملے تھے میرے پاس بنانے کے لیے، لیکن ابھی لیتی ہوں میں تو ٹائم ختم ہو جائے گا، پھر نئی پرانی بہنوں کے لیے لینے کے لیے کچھ نہیں آئے گا۔ اب پرانی بہنیں جو ہیں دیکھیے، بھاری والے ہمارے چل رہے نا، یہ دو چشمے والے ب پ، یہ والے اس کے والے جملے چل رہے ہمارے، ہے نا۔ جیسے ہم انگلش مراٹھی میں ہندی میں کیسا لکھتے ہیں، ب لکھتے ہیں، ایسا یہ بھاری حروف ہے نا۔ ہم انگلش میں لکھنا ہو تو کیسا لکھیں گے اس کو، ب، تو یہ بھاری حروف کے چل رہے ہیں نا، آپ لوگ اس کی سب پریکٹس کر رہے ہیں، تو آج ہم دیکھیں اسی کے کچھ جملے لائے ہیں، آپ لوگ پہلے پڑھ لو، پھر میں جب موقع ملتا ہے تو آپ کو پڑھنے کے لیے کہوں گی، ٹھیک ہے۔ دیکھیے یہاں پہ کیا ہے، پھر سے آنا، پاؤں چھل گیا، محمود کدھر گیا، یہ آپ لوگوں کا ہوم ورک ہونے والا ہے، ٹھیک ہے، پرانی بہنوں کا۔ محمود کدھر گیا، میں تھک چکا، جھٹ پٹ جا، جھ کی آواز بھاری آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں، استاد نے سبق پڑھایا، استاد نے سبق پڑھایا، کھڑکی کھلی ہے، ہوا ٹھنڈی ہے، چھری تیز ہے، چھ کی آواز آ رہی نا، چھری، ہے نا، چوری، دیکھیں ایسا اس پہ پیش لکھا ہے نا تو ہم چھری پڑھتے تھے اس کو، ہے نا، چوری تیز ہے۔ اب یہ تیز دیکھیے پرانی بہنوں کے لیے بھی نئی بہنوں کے لیے بھی، دیکھیں یہاں پہ اب ہم نے پڑھے تھے نا، آج بیچ میں یہ آئے تو دو نقطے والا آئے گا، تیز ہے نا، چوری تیز ہے۔ اب یہ ہو گیا، اب دیکھ، دیکھ کر چل، دال کے بازو میں یا آیا، اس کو چھوٹی کاف اور یہ دو چشمے ہاں، تو ہم کیا پڑھیں گے اس کو، دیکھ، کیونکہ یہ بیچ میں آیا نا، اسٹارٹ، یہ اس کا اسٹارٹ ہو رہا ہے اور اس کے بعد یعنی بیچ میں بھی آ رہا ہے، تو یہ دو نقطے والا یہ آئے گا، دیکھ، دیکھ کر چل، ہاں۔ اب یہ سمجھ، سمجھ کر پڑھ، سین، میم اور یہ جے اور ہاں، سمجھ، ہاں، سمجھ، سمجھ کر پڑھ،
اس پر مت بیٹھ. ہاں اس پر مت بیٹھ، اگر زیر لکھا ہے تو ہم اس پڑھ رہے ہیں، ورنہ یہ اس بھی ہو سکتا تھا. اب یہ خدا کو دل سے نہ بھولا. خدا کو، دال الف دا ہے، کو کاف و کو ہے، دل سے نہ بھولا. ابھی دیکھیے نہ ایسا لکھیں گے، یہ نہ کی بھی جو آواز آتی ہے نا، ذرا کہیں نہ کہیں ہاں آواز آتی ہے، تو اس کے لیے ہم اس کو نہ، نہ ایسا. اور آؤ نہ لکھنا ہے تو کیسا لکھیں گے؟ یہ والا نہ. لیکن نہ بیچ میں ایسا والا آئے گا، نہ بھولا، تو یہ نہ آئے گا. ہاں نہ بھولا، بھولا. ب چھوٹی ب کو ہم نے ہا جوڑ دیے، اور یہ لام اس کو ہم نے الف جوڑ دیے، بھولا. اب یہ پیش لکھا ہے، کہیں کہیں بھولا نہیں لکھا رہتا پیش. جملے کے اعتبار سے ہم کو سمجھ کے پڑھنا ہے. خدا کو دل سے نہ بھولا. سچ بات مت چھپا. سچ بات، سچ سچ دیکھیے کیسا لکھا ہوا ہے نا. سین کو ہم نے، چھوٹی سین کو ہم نے چین جوڑ دیا، سچ. بے الف با، اور یہ تا بات، مین تے مت. چھپا، اب یہ چیج کو ہم نے دو چشمے ہاں جوڑ دیا، چھ بن گیا. پے کو ہم نے الف جوڑ دیا، چھپا بن گیا، ہے نا. سچ بات مت چھپا. ایسے ہمارے جملے بنتے جائیں گے. بہت آسانی سے انشاءاللہ جملے بننا سیکھ جائیں گے انشاءاللہ آپ لوگ. آپ بڑھنے پرانی بہنوں کا آج یہی ہوم ورک ہونے والا ہے، اور حدیث بھی پڑھنے لگائیں گے ہم لوگ. اس کو اچھی طرح سے پڑھ لیں، پریکٹس کریں. اور جو بہنیں لکھ رہی ہے نا، جن کو دو چشمے والے لفظ بھاری لگ رہی، اسی وجہ سے ہم اس کا ہوم ورک شروع کیے نا، اسٹارٹ کیے ہیں. کہ یہ جہاں پہ ہر جملے میں دیکھیے دو چشمے آیا ہے، ہر جملے میں دو چشمے والا لفظ آیا ہے. اس کی وجہ سے ہم نے یہ والا ہوم ورک چوز کیے ہیں، کہ آپ لوگوں کو جو دو چشمے والے لفظ بھاری لگ رہے تھے نا، مشکل لگ رہے تھے، تو وہ تھوڑا آسان ہو جائے. اس کی وجہ سے ہم اس کی پریکٹس کر رہے ہیں. اس کو پہلے سمجھ لیں اچھے سے، پھر پڑھ لیں، اور پھر اس کو لکھے، پریکٹس کریں پینسل سے. اگر آپ کو غلط لگتا ہے، کیونکہ آپ کی رائٹنگ کتنے لوگ دیکھ رہے ہیں نا، تو وہاں پہ رانگ کرنے سے اچھا ہے کہ آپ پینسل سے پہلے ایک بک میں لکھ لیں، پھر اس کو ہم آگے بھیجیں آپ، ہے نا. چھو پا، دیکھیے چھو پا ایسا لکھنا ہے آپ کو. ٹھیک ہے. آپ بڑے بڑے حروف لکھو، کھلا کھلا لکھو، چلے گا، کوئی بات نہیں ہے. ہم سمجھ جائیں گے کہ ہاں پہلی بار لکھ رہے ہیں تو ایسا لکھنا. سچ. ابھی آپ لکھ رہے ہیں سچ. ٹھیک ہے. ہاں، بات مت چھپا ایسا. آپ کو بڑا لکھنا ہے، آپ بڑا لکھیے، مگر سمجھ میں آنا چاہیے کہ آپ نے نقطے دیے ہیں، چ لکھے ہیں، ہ لکھے ہیں، اور پا لکھے، الف لکھے، سب سمجھ میں آنا چاہیے. ٹھیک ہے. آرام سے لکھیں، پریکٹس کریں اس کی. جملے ڈیفیکلٹ ہیں، جتنا ڈیفیکلٹ لکھیں گے اتنی آپ کی رائٹنگ اچھی ہو جائے گی انشاءاللہ. اب ہم آگے چلتے ہیں انشاءاللہ. اب میں کچھ لفظ لکھوں گی، آپ کو پہچاننا ہے. اچھا، ہم نے یہ پرانی بہنوں کے لیے ایک اور لے کر آئے ہیں آج. ہم نے پچھلے ہفتے پڑھے تھے، کیا پڑھے تھے ہم نے؟ کیا پڑھے تھے ہم نے پچھلے ہفتے؟ مہینوں کے نام پڑھے تھے نا. سال کے مہینے ہوتے ہیں، مہینوں کے نام ہم نے پڑھے تھے. آج ہم کیا پڑھیں گے؟ ہفتے کے 7 دن ہوتے ہیں. ہفتے کے دن. ہفتے کے کتنے دن ہوتے ہیں؟ 7 دن ہوتے ہیں. ہفتے کے 7 دن، ایک ویک بولتے ہیں نا انگلش میں. اب اتوار دیکھیں یہاں پر، دیکھیں کیسے ہمارے شروع کرتے ہیں. انگلش میں جو شروع ہوتے ہیں وہ کہاں سے شروع ہوتے ہیں؟ اتوار، سنڈے سے شروع ہوتے ہیں، ہے نا. اب ہمارے اردو میں کہاں سے شروع ہوتے ہیں؟ پیر سے شروع ہوتے ہیں. لیکن چل ہم اس کے ساتھ میں ہی پڑھتے ہیں، لکھنے کی بھی پریکٹس کرتے ہیں انشاءاللہ. اتوار، اس کو اتوار بولتے ہیں سنڈے کو. اب یہ پیر دیکھیے، پیا کے انگلش میں یا آیا تو یہ پی بن گیا، پے نہیں بن گیا، ہے نا. پیر. اب یہ منگل. منگل. اچھا، نون گنا کی پریکٹس ایک بار کریں گے انشاءاللہ، آج اتنا وقت نہیں ہے ہمارے پاس. منگل. ہاں. اب یہ بدھ. بدھ دیکھیے، بال دا، بے دال بد ہو گیا. اب اس کو دو چشمے ہاتھ جوڑیں گے، لکھیں گے بازو میں، تو یہ بدھ بنے گا. اسی طرح سے جمعرات. جمعرات بھی دیکھیے، جیم چھوٹی، پھر میم چھوٹی، پھر عین چھوٹی، پھر رے، ہے نا. جمعرا، الف را، پھر یہ تے، جمعرات بن گیا. اسی طرح سے یہ جمعہ، جیم میم عین اور یہ جمعہ، جمعہ ایسا پڑھیں گے. ہاں. اسی طرح سے یہ سنیچر. سنیچر بھی بولتے ہیں، ہفتہ بھی بولتے ہیں، کوئی کوئی ہفتہ بھی بولتے ہیں. دونوں بھی اردو میں بولا جاتا ہے. ہفتے کا دن بھی بولا جاتا ہے، سنیچر کا دن بھی بولا جاتا ہے. کوئی بات نہیں. لیکن دیکھیں یہاں پہ سین چھوٹی، پھر اس کو نین، نون، پھر یا آئے گی بیچ میں چھوٹی والی،
दूध नुक्ते वाली, फिर ये चे, फिर ये रो, सनीचर ऐसा लिखेंगे हम, सनीचर। ठीक है। इतवार तो बहुत आसान है। देखिए, अलिफ ते वाव तो, इतवा। अभी यहाँ पे जेर कहीं लिखा रहता कहीं नहीं, लेकिन हम दिन के नाम पढ़ रहे हैं तो इतवार आएगा, अतवार नहीं आएगा। वाव अलिफ वा और रे, इतवार हो गया। ठीक है। अभी ये पीर हो गया, पा या रे, अभी हमने बीच में भी प्रैक्टिस करा है, पीर हो गया। अब ये मंगल, अभी नून गुन्ना की जब प्रैक्टिस कराएंगे तो इंशाल्लाह बीच में नून गुन्ना आता है तो अंग आवाज करती, जैसे हमने पंखा कैसा लिखते हैं ना, अरबी में हमने प्रैक्टिस की है ना नून गुन्ना की, उसी तरह से यहाँ पे मंगल होगा। या आखिर में आता है तो कैसे होगा नून गुन्ना के, अगले हफ्ते इंशाल्लाह करेंगे इसकी प्रैक्टिस। मंगल, बुध, जुमेरात, जुमा, शनिचर, ये हफ्ते के 7 दिन हो गए, इसको ऐसा लिखते हैं। इसको भी हम लोग इंशाल्लाह एक बार महीने के और हफ्ते के 7 दिनों के लिखने की प्रैक्टिस भी करते हैं इंशाल्लाह। देखिए जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, मंडे को क्या बोलते हैं, मंडे को क्या बोलते हैं, पीर, है ना। फिर ट्यूसडे को मंगल, वेनेसडे को बुध, थर्सडे को जुमेरात, फ्राइडे को जुमा, सैटरडे को हफ्ता, हफ्ता भी बोलते हैं, शनिचर भी बोलते हैं, शनिचर भी बोला जाता है, संडे को इतवार। ठीक है, ये दिनों के नाम है। या उर्दू में ये कैसे बोलते हैं आपको, आपको आना चाहिए, किसको बुध बोलते हैं, किसको क्या बोलते हैं, तो ये पता होना चाहिए, इसके लिए हमने आज ये बताया। अच्छा, मैं अभी इसके लिए रिकॉर्डिंग ऑफ करती हूँ और आप बहनों से आपसे बात करती हूँ, और इंशाल्लाह आप सबसे पढ़ने का भी मौका भी देती हूँ इंशाल्लाह, क्योंकि हमारी क्लास बहुत ज्यादा होते जाएगी, वरना तो रिकॉर्डिंग भी लंबी होती जाएगी। चल मैं दुआ करके मतलब कर, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।